तुम यहाँ जो चिल्लाकर हाजियों पे जुल्म सितम करते हो और इससे तुम रसूलुल्लाह को तकलीफ पहुंचाते हो, ये अच्छी बात नहीं है। तो क्या कहता है, सुनिए जुमला, कहता है कि तकलीफ पहुंचाने का सिलसिला शुरू किसने किया था पहले? नहीं समझे आप? शुरू किसने किया था? यानी रसूलुल्लाह ने। हम नजदी के लोग हैं ना, खबीस नजदी, और रसूल ने हमें शैतान का गुरोह कहा, तो तकलीफ तो रसूल ने पहले पहुंचाई है, उसका बदला ले रहे हैं हम। अब आइए, ये नजद के लोग थे कौन, इनका किरदार क्या था? ये बुखारी की हदीस से इनको बुखार लाए। ये बुखारी, अभी आपने सुना, मशरिक की तरफ नजद है और सरकार ने फरमाया वहाँ शैतान का गुरोह निकलेगा। बुखारी शरीफ जिल्द नंबर 2 सफ़ा 1051 किताबुल फितन। इमाम बुखारी रदियल्लाहु ताला अन्हु हदीस बयान करते हैं, कहते हैं हद्दसना अली इब्न अब्दुल्लाह, हदीस बयान की कहते हैं अली इब्न अब्दुल्लाह ने, क़ाल हद्दसना अज़हर इब्न सादिन, कहते हैं कि अज़हर इब्न साद ने उनसे हदीस बयान की, अन इब्न औन, और उन्होंने रिवायत की हज़रत इब्न औन से, अन नाफ़िन, और उन्होंने हज़रत नाफ़ि से रिवायत किया, अन इब्न उमर रदियल्लाहु ताला अन्हुमा, और उन्होंने हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर से रिवायत किया। क़ाल, अब्दुल्लाह इब्न उमर कहते, ज़करन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी शामिना, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी यमनिना। वो कहते हैं, जिक्र करते हुए कहते हैं कि अल्लाह के नबी ने एक मर्तबा जिक्र किया, जिक्र फरमाया और दुआ की, और दुआ में कहा, ऐ अल्लाह बरकत नाजिल फरमा, बरकतें दे। कहाँ? मुल्क शाम में, मुल्क शाम में बरकत नाजिल फरमा, मुल्क यमन में बरकत नाजिल फरमा। वफी नजद, कालू वफी नजदना, ये नजद के भी लोग वहां थे। अब देखिए हदीस में तो लफ्ज़ नजदी आ गया साफ। वफी नजदना, कालू वफी नजना, उन्होंने कहा नजद के लोगों ने, अल्लाह के नबी नजद के लिए भी दुआ कीजिए। काला अल्लाहुम्मा बारिक लना फी शामिना, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी यमनिना। फिर रावी कहते कि अल्लाह के रसूल ने फिर दोबारा कहा, ऐ अल्लाह बरकत नाजिल फरमा मुल्क शाम में, मुल्क यमन में। कालू या रसूल अल्लाह वफी नजना, फिर उन्होंने दोबारा कहा नजद के लोगों ने, अल्लाह के नबी, अल्लाह के रसूल, नजद के लिए भी तो दुआ कीजिए। फ़ाअज़न्नहु क़ाला फी सलासिता, सलासित कहते हैं, रावी कहते हैं हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर के, मैं गुमान करता हूँ, मेरा ख्याल है कि शायद जब तीसरी बार उन्होंने कहा वफ़ी नजना, अल्लाह के नबी नजद के लिए, तो तीसरी बार कहने के बाद अल्लाह के नबी ने फरमाया, हुनाका ज़लाज़िलो वल फ़ितानो बिहा यतलू कर्नुश शैतान, वो ज़लज़लों की जगह है, वहाँ ज़लज़ले पैदा होंगे, वल फ़ितानो, वहाँ फितने पैदा होंगे, वो फितनों की जगह है, फितने होंगे वहां। वबीहा यतलू कर्नु शैतान, और वहां से शैतान का गुरोह निकलेगा। कहां से निकलेगा? नजद से। तो 3 जगहों के यहां नाम आया। अब हदीस की तरह एक खासियत देखें आप, इमाम बुखारी ने इसको लाया। अब बड़ी खास बात सुने आप, इस जगह 3 मुल्कों के नाम है, मुल्क शाम, यमन और नजद। 2 के लिए दुआ की जा रही है। नजद के लोग मौजूद है, शाम के लोग मौजूद नहीं है वहां, यमन के लोग मौजूद नहीं है वहां। इस्लाम यमन में भी नहीं पहुंचा रसूल के जमाने में, और शाम में भी नहीं पहुंचा, नजद में पहुंच गया था। आप इस पर थोड़ा सा तवज्जो दें, मैं जो बोलना चाह रहा हूं। क्यों? मुल्क शाम फतह हुआ हजरत उमर इब्न खत्ताब के जमाने में, यमन फतह हुआ हजरत उमर इब्न खत्ताब के जमाने में, और दौरे रिसालत है, ज़ाहिरी नबी, ज़ाहिरी हयात में नबी मौजूद मदीने में, और दुआ क्या हो रही है? मुल्क शाम में बरकत, मुल्क यमन में बरकत। और नजद के लोग बाज़ाहिर ईमान ला चुके, ईमान के दावेदार खड़े हैं, या रसूलुल्लाह नजद के लिए, नबी नजद के लिए दुआ नहीं कर रहे। वजह क्या थी? नजद के लिए दुआ इसलिए नहीं की गई, फितनों की जगह थी, ग़ैबदा नबी ने बताया, फितने वहां से निकलेंगे, शैतान का गुरोह वहां से निकलेगा। मगर अल्लाह के रसूल, मुल्क शाम तो अब इस्लाम में नहीं है, आप मुल्क शाम के लिए क्यों दुआ कर रहे हैं? तो नबी ने अपने तवानाइयों के साथ गोया के कब्र अनवर से जवाब दी, ऐ मेरे गुलाम, तूने जाना नहीं जिस वक्त मैंने मुल्क शाम के लिए दुआ की, क्योंकि अल्लाह ने मुझे गैब अता किया, मुल्क शाम में 40 अब्दाल पैदा होने वाले थे, और यमन में उवैस करनी पैदा होने वाला। अल्लाह सुभान अल्लाह, ऐसा। तो जिस जगह अब्दाल होते हैं वो जगह बरकतों की जगह होती है। जिस जगह उवैस करनी जैसा वली कामिल हो वो जगह बरकतों की जगह होती है, और जहां से नजद के अय्याश निकले वो जगह फितनों की जगह होती है। और तुमने किया क्या? राजधानी उसको ही बना डाला। तवाइफ ने क्या किया? पारसा बेगम ने राजधानी रियाद को बना डाला, मदीना इनको राजधानी नहीं सूझा।
کوفہ بنا ڈالتے تو کم سے کم علی کی سنت تو ادا ہو جاتی. چلو کوفہ پہ تو ان کا قبضہ بھی نہیں ہے. اب یہاں خاص بات تو یہی ملی. تو اللہ کے رسول فتنوں کی جگہ. اب آئیے معراج ربانی کی ایک بات سناتا ہوں, آڈیو ہے وہ. ابھی بڑے پریشان ہو گئے, یا اللہ نجد کے لیے تو بخاری میں حدیث ہے یار, ترمذی ابن ماجہ میں ہوتے تو ہم پٹ سے کہہ دیتے وہی فارمولا ضعیف ہے. مگر بخاری کو ضعیف بولیں گے تو رفعین بھی ضعیف, سورہ فاتحہ میں امام کے پیچھے پڑھنا بھی ضعیف. بہت سارے مسئلے اپنی تو پوری نیا ڈوب جائیں گی غیر مقلدیت کی. کچھ پھنڈا دوڑاؤ یار. تو معراج ربانی نقاب اڑ کے بیٹھ گئے, توصیف الرحمان بیٹھ گئے, سب بیٹھ گئے. معراج میرے دماغ میں آ گیا, کہا نہیں صاحب نجد یہ ریاض نہیں ہے, نجد عراق میں. تقریر ہے پوری بھائی, سنانے کا وقت نہیں ہے, میں چھوڑ رہا ہوں. جب ویڈیو آئیں گی, سی ڈی آئیں گی, میں خود مکس کر دوں گا اس میں آوازیں. کہا نجد عراق ہے. کہا کیوں؟ وہاں امام حسین کو شہید کیا گیا فتنے کی جگہ, حضرت علی کو شہید کیا گیا عراق میں فتنے کی جگہ, حضرت کیا کہتے ہیں امام ابو حنیفہ کے ساتھ کتنا برا سلوک ہوا, مختار صفی جیسا نبوت کا جھوٹا دعوے دار وہاں سے نکلا, فتنے کی جگہ عراق ہے, عراق میں شہر ہے. جواب سن لے, 4 جواب, بلکہ 5 جواب, بلکہ ایک اور بڑھا دو 6 جواب. پہلا جواب, نقشے میں مجھے دکھا دو کہ عراق میں نجد ہے کہاں. بے شک نقشے میں دکھا دو. پرانے نقشے بھی ملتے ہیں, تو پرانی کسی نقشے کی کتاب سے دکھا دو کہ عراق میں نجد ہے کہاں, اور وہ اچانک روئے زمین سے غائب کب ہوا, کب غائب ہوا وہ, ایک چیز. اور امام حسین کی شہادت عراق کے شہر نجد میں نہیں ہوئی, کوفہ میں ہوئی. حضرت علی کی شہادت, اور کوفہ کا نام علی کے زمانے میں بھی کوفہ تھا اور آج بھی کوفہ ہے. اور کوفہ کے بارے میں حدیث ہے, حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کوفہ اسلام کا قبہ ہے, گنبد ہے. اور حضرت علی فرماتے ہیں کہ مدینے کے بعد اگر کہیں ہجرت کرنا بہتر اور افضل ہے تو وہ کوفہ ہے. جب امام ابو حنیفہ پہ کبھی بولنے کا موقع آئے گا نا تو پھر کوفہ کی فضیلت سناؤں گا میں انشاءاللہ. کتنی فضیلتیں آئی ہیں کوفہ کی. تو کوفہ تو پہلے بھی تھا. حضرت امام حسین کی شہادت کہاں ہوئی؟ کربلا میں. کربلا تھا, آج بھی کربلا ہے. اور جو شہید کرنے آئے تھے نجد کے لوگ نہیں تھے, ملک شام کے تھے یزید کے فوجی, اور کوفہ کے غدار اور باغی تھے. اس کے بھی کوئی نجد کا تعلق نہیں. مختار صفی بھی کوفہ سے نکلا. اور اس کے بعد جتنے فتنے اور فساد ہوئے, ہلاکو کا حملہ, تاتاریوں کا حملہ, اور بھی جتنے حملے ہوئے سب بغداد پہ ہوئے. بغداد اس وقت بھی بغداد تھا, آج بھی بغداد ہے. تو یہ نجد گیا کہاں, غائب کیسے ہو گیا روئے زمین سے؟ آپ ایک چیز سنیں, مسلم کے الفاظ ہے کرن الشیطان, شیطان کا سنگ نکلے گا یہاں سے. بخاری میں بھی آیا کرن الشیطان, اور مسلم میں موجود ہے جہاں شیطان کا سنگ نکلے گا. رسول اللہ حضرت عائشہ کے حجرے پر کھڑے, اشارہ کدھر کر رہے ہیں؟ مشرق کی طرف. اور بخاری میں آئے ہیں نجد کے لوگ, کہہ رہے ہیں رسول اللہ نجد کے لیے دعا کیجئے, تو نبی کہہ رہے ہیں وہاں بھی شیطان کا سنگ نکلے گا. تو مطلب یہ ہوا کہ وہ علاقہ متعین ہو گیا کہ نبی نے پہلی حدیث میں مشرق کہا, دوسری میں نجد کے لوگوں کو کہا کرن الشیطان, شیطان کا سنگ نکلے گا. تو معلوم ہو گیا مشرق کا وہ علاقہ نجد ہی ہے جس جو اب ریاض ہے. اور تیسری بات, اب یہ چھٹی بات, چھٹی تو اتنی خطرناک بات ہے کہ ان کی سٹی بٹی گم ہو جائیں گی. باب ہوتا ہے محدث کا عقیدہ, میں 12 بول چکا ہوں. امام مسلم نے باب قائم کیا کیا؟ امام حسین کی شہادت ہو چکی, واقعہ گزر گیا. کب ہوا؟ رسول اللہ کے وصال ظاہری کے 60 سال بعد, 50 سال بعد. 10 ہجری میں سرکار کا وصال, 61 ہجری میں امام حسین کی شہادت. علی رضی اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے شہید ہوئے. حضرت علی کی شہادت اس سے پہلے, امام حسین کی شہادت اس سے پہلے. امام ابو حنیفہ 200 سال کے قریب اگر ان کو بھی شامل کر لے. مختار صفی امام حسین کی شہادت کے بعد نکلا. یہ سب رسول اللہ کے دور کے قریب کے لوگ ہیں. خیر القرون میں یہ سب ہوئے. 3 قرون کی رسول اللہ نے گارنٹی لی, اسی دور میں ہوئے. مگر امام بخاری باب کیا قائم کر رہے؟ کتاب الفتن و اشراط الساعۃ, فتنوں کا بیان اور قیامت کی نشانیوں کا بیان. تو معلوم ہوا کہ یہ گروہ نکلے گا کب؟ شیطان کا قیامت کے قریب. تو ہمارا دور ہے قیامت کے قریب, اور جس دور کی تو بات کر رہا ہے وہ دور ہے رسول کے قریب. فرق سمجھ میں آ گیا؟ تو مطلب یہ ہوا کہ وہ نجد جو ہے وہ عراق کا حصہ نہیں ہے جناب, وہ نجد جو ہے وہی ریاض ہے. اب نجد سے یہ نجد کو لیپ پوت کرنے کی ضرورت کیوں پڑی؟ اس لیے کہ ابن تیمیہ کا مردہ عقیدہ زندہ کرنے کے لیے 1115 ہجری میں محمد بن عبد الوہاب نجدی وہیں پہ پیدا ہوا. سارا لفڑا یہ ہے. اب ابن عبد الوہاب پیدا ہوئے وہاں, تو اس سے پہلے کہ میں بتاؤں ابن عبد الوہاب تھے کون, ان کا تعارف بھی ذرا